अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। मौजूद सामईन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको इमाम अबू यूसुफ के बारे में बताना है। ये अपने वक्त के बहुत बड़े इमाम थे और मुहद्दिसीन में आज तक इनका नाम जिंदा है और इनकी लिखी हुई बहुत सारी किताबें आज तक मदारस में पढ़ाई जा रही हैं। इमाम अबू यूसुफ छोटे थे जब इनके वालिद फौत हो गए। इनकी वालिदा को फिक्र हुई, कहने लगी कि तुम्हें किसी धोबी के पास छोड़ती हूँ, कोई मेहनत मजदूरी करोगे तो घर चलेगा। इनकी माँ ने एक धोबी के साथ बात की। धोबी ने कहा आप अपने बेटे को मेरे पास छोड़ जाना। माँ ने बता दिया अबू यूसुफ को कि फलां धोबी है, उसके पास तुमने जाना है काम करने के लिए, काम सीखने के लिए। इमाम अबू यूसुफ घर से निकले तो आपने देखा आपके गांव में इमाम आसिम अबू हनीफा का मदरसा था। मदरसे का दरवाजा खुला था और बच्चे पढ़ रहे थे। इमाम अबू यूसुफ काम पे जाने के बजाय इमाम आजम अबू हनीफा के मदरसे में चले गए और जाके कहने लगे उस्ताद जी मैंने कुरान पाक हिफ्ज करना है, मुझे पढ़ाएं। उस्ताद जी ने बैठा लिया और पढ़ाने लग गए। 2-3 दिन गुजरे तो धोबी का पैगाम आया उनकी वालिदा को कि आप जिस बच्चे के बारे में बात करके गई थी वो बच्चा आ क्यों नहीं रहा। माँ बड़ी हैरान हुई और कहने लगी कि यूसुफ तो अब भी गया हुआ है काम करने के लिए और पैगाम आया है कि वो आ नहीं रहा, हालांकि 3-4 दिन हो गए हैं घर से तैयार होके काम के लिए जाता है। माँ बेचारी बच्चे को ढूंढने निकली तो मदरसे का दरवाजा खुला था, सामने ही अबू यूसुफ बैठे थे। माँ गई तो इमाम आजम अबू हनीफा से सबक पढ़ रहे थे। माँ ने जाके इमाम अबू यूसुफ के थप्पड़ मारा और कहने लगी कि तुम्हें काम भेजा था, काम करने के लिए भेजा था, तुम इधर बैठे। तो वो कहने लगे माँ मैंने काम नहीं करना, मैंने पढ़ना है। तो माँ कहने लगी ये दीन का इल्म हासिल करके मौलवी बनोगे, खुद भी भूखे रहोगे, हमें भी भूखा मारोगे। इमाम आजम अबू हनीफा कहने लगे मोहतरमा आप ऐसे ना कहें, मैं देख रहा हूं कल वो वक्त आएगा कि यही आपका बेटा बादशाह के साथ तख्त पे बैठेगा और पिस्ते का मिल्क शेक पिएगा। माँ ने कुछ ना सुनी और बेटे से नाराज होके कहने लगी या तो काम पे जा या घर वापस ना आना। तो बस बेटा था कि जिसको अल्लाह ने दर्जात देने थे और उसने सोचा हुआ था कि मैंने दीन का इल्म हासिल करना है। वो इमाम आजम अबू हनीफा के पास से रहने लगे मदरसे में, वहीं पे रहते हैं दिन रात। कभी कभी माँ से थोड़ी देर के लिए मिलने चले जाते हैं। माँ थोड़ा सा नाराजगी के साथ मिलती है और फिर ये वापस आ जाते हैं। वहीं पे रहे, हिफ्ज भी किया और बहुत बड़े आलिम बने। फिर जिस दिन इनकी दस्तार बंदी थी, इनका कोर्स आलम का कोर्स मुकम्मल हुआ तो सबके वालिदैन आए हुए थे, सिर्फ इमाम अबू यूसुफ थे जिनके वालिद तो थे नहीं, तो वालिदा भी नहीं आई मिलने के लिए। तो माँ बड़ी याद आई। इमाम अबू यूसुफ मदरसे से चले अपनी माँ के पास गए और जाके कहने लगे माँ तेरा बेटा हाफिज भी बन गया, आलिम भी बन गया। माँ चुप कर गई। कहने लगे माँ आज खाना ही दे दे, कितने साल हो गए मैंने घर से खाना नहीं खाया। माँ ने सूखी रोटी और अचार ला दिया। तो कहने लगे माँ इतने सालों बाद खाने लगा हूं खाना, कोई अच्छा खाना नहीं है, सालन नहीं है साथ। तो माँ कहने लगी तुझे कहा था ना इतने साल पहले काम कर, तूने तब से काम सीखा होता आज तू भी खुशहाल होता, मैं भी खुशहाल होती। कहने लगी जब तेरी कमाई आएगी तो जर्दे पुलाव बना के दूंगी, अभी तो मुझ बेवा के पास यही कुछ है। इमाम अबू यूसुफ चुप करके घर से चले। जब बाहर निकले हैं तो देखा गलियां, बगदाद की गलियां सुन्नी हैं।
پوچھا کہ کیا ماجرا ہے اور فوج پھر رہی ہے. ایک فوجی سے پوچھا امام ابو یوسف نے کہ کیا ہوا, یہ گلیوں میں اتنا سنسان, یہ گلیاں اتنی سنسان کیوں ہو گئی؟ تو فوجی نے بتایا کہ کیا تمہیں نہیں پتا کہ خلیفہ ہارون الرشید نے اپنی بیوی زبیدہ کو طلاق دے دی ہے اور یہ مسئلہ بہت بڑھ گیا ہے, اور خلیفہ ہارون الرشید نے پورے ملک کے علماء کو بلایا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ کوئی ثابت کرے کہ جس طریقے سے میں نے کہا ہے ویسے طلاق نہیں ہوئی, لیکن ثابت قرآن پاک میں سے کرنا ہے, اپنی طرف سے بات نہیں بتانی. وہ امام ابو یوسف چلے اور خلیفہ ہارون الرشید کے دربار میں چلے گئے. وہاں دیکھا تو بہت بڑے بڑے عالم بیٹھے ہیں, سفید ان کی داڑیاں ہیں, بہت بڑے بڑے بزرگ بیٹھے ہیں. امام ابو یوسف گئے اور جا کے کہنے لگے اے خلیفہ مجھے بتائیں مسئلہ کیا ہے؟ تو جو عالم تھے وہ کہنے لگے آپ چپ کر جائیں, آپ تو کل کے بچے ہیں, ہم سوچوں میں پڑ گئے ہیں کہ بات وہ بتانی ہے کہ جس سے ثابت ہو کہ خلیفہ نے طلاق جو دی تھی تو طلاق ہوئی نہیں ہے, لیکن ثابت قرآن پاک میں سے کرنا ہے. لیکن جب امام ابو یوسف نے دوبارہ پھر پوچھا تو خلیفہ ہارون الرشید نے بتا دیا کہ آج میں بیٹھا تھا, میں نے اپنی بیوی زبیدہ سے کہا کہ تو بڑی قسمت والی ہے, تجھے جنتی شوہر ملا. تو زبیدہ کہنے لگی ہاں مجھے پتا ہے تو کتنا جنتی ہے. تو خلیفہ کہنے لگے مجھے غصہ آیا اور میں نے کہا اچھا اگر میں جنتی نہیں ہوں تو تجھے طلاق ہے. تو کہتے ہیں ثابت یہ کرنا ہے کہ میں جنتی ہوں. تو اگر ثابت ہو گیا قرآن پاک سے کہ میں جنتی ہوں تو پھر تو زبیدہ کو طلاق نہیں ہوگی, اور اگر میرا ثابت نہ ہوا کہ میں جنتی ہوں تو پھر زبیدہ کو طلاق ہو جائے گی. امام ابو یوسف کہتے ہیں اے خلیفہ کیا کبھی ایسا ہوا کہ تمہارے پاس کوئی فیصلہ کروانے کے لیے آئے اور جب تم فیصلہ کرنے لگو تو پھر تم نے اللہ کے خوف کو مد نظر رکھا, اللہ سے ڈرتے ہوئے تم نے صحیح فیصلہ کیا, تم نے امیر اور غریب کو نہیں دیکھا, تم نے بڑے چھوٹے کو نہیں دیکھا, تم نے اس چیز کو مد نظر رکھا کہ میرا اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے, اور اس کے خوف سے تو نے انصاف کیا ہے. خلیفہ کہنے لگے کئی بار ایسے ہوا ہے, میرا تو طریقہ یہی ہے, ایسا تو بہت بار ہوا. ابو یوسف کہتے ہیں بس پھر آپ جنتی ہیں اور طلاق نہیں ہوئی. خلیفہ کہنے لگے ایسے نہیں, قرآن پاک سے ثابت کریں. تمام ابو یوسف کہنے لگے سورہ الرحمن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ, جو اپنے رب سے ڈر گیا, جو اپنے رب سے ڈر گیا, اس کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا, اس کے لیے 2 جنتیں ہیں. وہ نمازی کے لیے بھی 1 جنت, روزے دار کے لیے بھی 1 جنت, حاجی کے لیے بھی 1 جنت, تمام نیک اعمال کرنے والوں کے لیے 1 جنت. لیکن جو اس بات سے ڈرے کہ کل میں نے اپنے رب کے سامنے بھی کھڑے ہونا ہے, کیا جواب دوں گا, تو اس کے لیے 2 جنتیں اللہ نے رکھی ہوئی ہیں. تو کہنے لگے آپ اللہ کے خوف سے انصاف کرتے رہے ہیں تو آپ جنتی ہیں. خلیفہ ہارون الرشید بہت خوش ہوئے اور باقی سارے عالم بھی حیران ہو گئے کہ کتنا زیادہ علم ہے اس بچے کے پاس. خلیفہ نے امام کا ہاتھ پکڑا اور اپنے تخت کے پاس لے گئے اور اپنے ساتھ بٹھایا ان کو. تھوڑی دیر کے بعد ایک غلام 2 گلاس ملک شیک کے لے کے آئی. غلام ملک شیک لے کے آیا, پینے لگے. ابو یوسف نے 1 گھونٹ بھرا اور کہنے لگے خلیفہ بہت مزیدار ملک شیک ہے, یہ کس چیز کا ہے؟ خلیفہ ہارون الرشید کہنے لگے یہ پستے کا ملک شیک ہے. پستہ بہت مہنگا ہے اور بادشاہ ہی پی سکتے ہیں, کوئی عام بندہ پی نہیں سکتا پستے کا ملک شیک. یہ بات ہوئی, امام ابو یوسف کی آنکھوں میں آنسو آئے اور کہنے لگے آج سے کئی سال پہلے میرے استاد محترم نے یہ بات مجھے بتائی تھی. میری ماں کو کہا تھا ایک وقت آئے گا کہ آپ کا بیٹا بادشاہ کے ساتھ تخت پہ بیٹھا ہوگا اور پستے کا ملک شیک پی رہا ہوگا. اور کہنے لگے میرے استاد نے سچ کہا. اس کے بعد خلیفہ ہارون الرشید بہت خوش ہوئے اور اس نے
सोने और चांदी के ऊंट भर के दे दिए इमाम अबू यूसुफ को और कह दिया कि सारे बगदाद में खाना तकसीम किया जाए, और बहुत सारे देगें जो हैं वो अबू यूसुफ के साथ भेजी। इमाम अबू यूसुफ जो हैं वो अपनी माँ के पास आए और कहने लगे, माँ जगह बनाओ, जरदा पुलाव भी आ रहा है और सोने चांदी के भी ऊंट भरे हुए आ रहे हैं। माँ हैरान हुई और कहने लगी, अभी मेरे पास से गए हो, ये कुछ मिनटों में क्या कारोबार कर लिया? तो कहने लगे, माँ तूने मुझे कहा था कि मौलवी बनेगा, खुद भी भूखा मरेगा, हमें भी मारेगा। आज मैंने जो कुछ लिया है, जो मैंने कमाया है, ये तो सिर्फ कुरान पाक की एक आयत की बरकत है। अभी तो पूरा कुरान पढ़ा है, तो देखना कितनी बरकतें अल्लाह ताला ने देनी है। माँ हैरान हो गई जब ढेरों सोना और चांदी उस बेवा के घर में आया और इतना सरदार पुलाव आ गया कि हैरान होकर देखने लगी कि ये इतनी बरकतें कुरान पाक की, और मैं क्या समझ रही थी। फिर वो भी वक्त आया कि ये यतीम बच्चा अबू यूसुफ, खलीफा हारून रशीद ने इनको उस वक्त चीफ जस्टिस बना दिया, और खलीफा हारून रशीद के दौर में माँ अबू यूसुफ जो हैं वो चीफ जस्टिस भी तैनात रहे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम सबको भी दीन का शौकीन बनाए, दीन सीखने की तौफीक अता फरमाए, और हम अपने दीन के लिए अपनी औलादों को वक्फ करें ताकि अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे राजी हो जाएं। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।